व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं शोबिज़ इंडस्ट्री की मशहूर मारूफ अदाकाराओं की माओं के बारे में। नंबर 1 पर हम बात करने वाले हैं पाकिस्तानी इंडस्ट्री की सबसे ज्यादा फॉलोअर्स रखने वाली कामयाब तरीन अदाकारा आयजा खान की माँ के बारे में। आयजा खान की वालदा भी आयजा खान की तरह खूबसूरत और ज़हीन है और इन्हीं की तरह डिसेंट नजर भी आती हैं। इनकी अक्सर तस्वीर हम आयजा खान के साथ देखते रहते हैं, जिसमें आयजा खान की माँ और आयजा खान के बच्चे हमें अच्छी बॉन्डिंग में नजर आते हैं। नंबर 2 पर आती है हीरा मानी। व्यूअर्स, हीरा मानी जो कि आजकल सवारी गाने की वजह से बहुत मशहूर हो चुकी है, मगर असल में वो एक्ट्रेस हैं। इनका भी रिश्ता अपनी माँ के साथ बहुत मजबूत दिखाई देता है और ये बात वो अक्सर औकात अपने इंटरव्यूज में डिस्कस करती हैं और अपनी माँ के साथ मुख्तलिफ जगहों पर विजिट की तस्वीर भी वो हमारे साथ शेयर करती रहती हैं। नंबर 3 पर हम बात करने वाले हैं मन माइल की खूबसूरत अदाकारा माया अली के बारे में। माया अली की वालदा का नाम शगुफ्ता नजर है। माया अली अपनी वालदा से बेइंतहा मोहब्बत करती हैं और ये सब इनकी बॉन्डिंग से नजर आता है। और जाहिर सी बात है, इस फील्ड में कोई भी एक्ट्रेस अपने घर वालों की सपोर्ट के बगैर कामयाब नहीं हो सकती और माया के मुताबिक इनकी माँ बहुत ज्यादा सपोर्टिव है। नंबर 4 पर हम बात करने वाले हैं एमन और मिनाल खान के बारे में। खूबसूरत खान सिस्टर्स की खूबसूरत खान मदर का नाम उज़्मा खान है। एमन और मिनाल की माँ को ज्यादातर हर मौका पर अपनी बेटियों के साथ ही देखा जाता है, चाहे वो कोई पिकनिक हो, शादी हो, वोटलिंग हो या अक्सर औकात हो, वो हमें चैनल के इंटरव्यूज में भी अपनी बेटियों के साथ नजर आती हैं। नंबर 5 पर हम बात करने वाले हैं सबा कमर। खूबसूरत तरीन अदाकारा सबा कमर के मुताबिक इनकी कामयाबी की बड़ी वजह ही इनकी माँ की दुआएं और मुकम्मल सपोर्ट है। सबा कमर की वालदा उम्र में जरा ज़ईफ है, उम्र में बड़ी है, इसलिए वो सबा कमर हमेशा हमें अपनी माँ की खिदमत करती हुई नजर आती हैं। इनकी तस्वीर इनकी अपनी माँ के साथ बॉन्डिंग को भी जाहिर करती है। व्यूअर्स, नंबर 6 पर हम बात करेंगे हानिया आमिर के बारे में। इश्किया ड्रामा की चुलबुली अदाकारा को भी अपनी खूबसूरत वालदा बहुत अजीज है। हानिया आमिर सबसे खूबसूरत है, मगर इनकी माँ भी इनसे कम खूबसूरत नहीं। हानिया के मुताबिक इनकी वालदा इनकी बेहतरीन दोस्त है और इनकी कामयाबी की सबसे बड़ी वजह हानिया के मुताबिक इनकी वालदा है। तो नंबर 7 पर आती है रांझा रांझा की खूबसूरत तरीन अदाकारा इकरा अजीज, जिनका ब्लॉकबस्टर ड्रामा खुदा और मोहब्बत आ चुका है। दोस्तों, इकरा अजीज की वालदा का नाम आसिया अजीज है और इकरा अजीज इंस्टाग्राम पर भी अक्सर अपनी वालदा के साथ ही नजर आती हैं और ये इकरा अजीज की अपनी माँ के साथ बेहद बॉन्डिंग है। ये माँ बेटी एक दूसरे से बहुत ज्यादा प्यार करती हैं और हमें इनकी ये बॉन्डिंग अक्सर औकात इंस्टाग्राम पर पोस्ट की जाने वाली तस्वीर में भी नजर आती है। नंबर 8 पर हम बात करेंगे नीलम मुनीर के बारे में। क़यामत ड्रामे की खूबसूरत और हसीना की वालदा भी इनकी तरह खूबसूरत और डिसेंट खातून है। इन दो माँ बेटियों को भी अक्सर औकात इकट्ठे देखा जाता है, क्योंकि नीलम अपनी माँ के साथ अक्सर ही सैर तफरीह की तस्वीर शेयर करती दिखाई देती हैं। नंबर 9 पर हम बात करेंगे महविश हयात। व्यूअर्स, महविश हयात की वालदा का ताल्लुक सिर्फ इनके हवाले से नहीं है, बल्कि महविश हयात की वालदा माजी की कामयाब तरीन अदाकारा रह चुकी हैं। इनकी वालदा का नाम रुखसार हयात है। महविश की शक्ल भी अपनी वालदा से बहुत ज्यादा मुशाबत करती है। नंबर 10 पर आती हैं उर्वा और मावरा हुसैन। सबात और मुश्क ड्रामे की खूबसूरत अदाकाराएं भी अक्सर औकात अपनी माँ के साथ नजर आती हैं और इनकी वालदा का नाम रुकैया मकसूद है। इनकी वालदा भी खूबसूरत खातून है, वो भी एक मॉडर्न खातून है और अक्सर औकात सैर तफरीह में भी ये माँ बेटियां हमें इकट्ठे दिखाई देती हैं, जिनकी तस्वीर वो अपनी इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर करती हैं। नंबर 11 पर हम बात करेंगे रमशा खान के बारे में। ड्रामा सीरियल इश्किया की खूबसूरत अदाकार रमशा खान की माँ का नाम नफीसा बेग है और इनकी वालदा इनके लिए इसलिए भी बहुत अहम है क्योंकि इन्होंने अपने बच्चों को अकेले पाला है, यानी कि उन सिंगल पेरेंट बन के पाला और इनका सोर्स ऑफ इनकम सिर्फ इनकी वालदा थी, जिन्होंने ये सब मेहनत करके इनको इस मकाम तक खड़ा किया। नंबर 12 पर आती है शोबिज़ इंडस्ट्री की खूबसूरत अदाकारा फातिमा अफंदी। फातिमा की माँ भी कोई और नहीं या किसी भी ताल्लुक की मोहताज नहीं, वो साबका अदाकारा या सीनियर अदाकारा फौजिया मुश्ताक है और फातिमा भी अपनी माँ की स्किल से मुतासिर होकर उनसे सीख कर ही इंडस्ट्री में काम करना शुरू किया और फौजिया ने इन्हें इनके काम में बेहद सपोर्ट भी किया। नंबर 13 पर हम बात करेंगे यमुना जैदी के बारे में। प्यार के सदके हुई खूबसूरत अदाकारा की वालदा का नाम शबाना नाहिद जैदी है और ये घर की सबसे
سے چھوٹی ہونے کی وجہ سے اپنی والدہ کی بہت زیادہ لاڈلی ہیں۔ یمنا بھی باقی اداکاروں کی طرح اپنی ماں کے ساتھ گزارے گئے وقت کی تصاویر شیئر کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ نمبر 14 پر ہم بات کریں گے سونیا حسین۔ عشق زہی نصیب کی خوبصورت اداکارہ سونیا کی والدہ کا نام تانیہ حسین ہے اور یہ ہاؤس وائف ہیں، اور ان کی سونیا سے بانڈنگ بھی بہت زیادہ ہے اور اپنی والدہ کا مضبوط سہارا ہے اور اپنی والدہ کے ساتھ خوبصورت تصاویر اکثر اوقات شیئر کرتی رہتی ہیں۔ نمبر 15 پر ہم بات کریں گے اشنا شاہ کے بارے میں۔ ان کی والدہ بھی سینئر اداکارہ رہ چکی ہیں، ان کا نام عصمت طاہرہ ہے۔ ان کی والدہ نے بھی انہیں سنگل پیرنٹ کے طور پر پالا اور یہی وجہ ہے کہ اپنی والدہ سے بہت زیادہ اٹیچ ہیں۔ نمبر 16 پر ہم بات کریں گے زارا نور عباس۔ زارا نور عباس کی والدہ کو بھی کسی حوالے کی ضرورت نہیں، یہ موجودہ اداکارہ ہیں، یہ بشرا انصاری کی بہن ہے اور اکثر بشرا اور اسما عباس، اسما زارا کی ماں والدہ کا نام ہے، بشرا اور اسما دونوں بہنیں ہیں، وہ اکٹھے ہی ڈراموں میں دکھائی دیتی ہیں، جیسا کہ دیوار شب اور زبائش میں ان تینوں نے خالہ، ماں اور بیٹی نے تینوں نے مل کر کام کیا ہے، جو کہ ان کی آپس میں بانڈنگ کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ نمبر 17 پر ہم بات کریں گے صنم جنگ کے بارے میں۔ دل مظفر کی خوبصورت اداکارہ صنم جنگ کا بھی اپنی والدہ سے خوبصورت رشتہ ہے، یہ ماں بیٹیاں ہمیں اکثر اکٹھے نظر آتی ہیں اور صنم کے مطابق ان کی والدہ انہیں مکمل سپورٹ کرتی ہے۔ نمبر 18 پر بات کریں گے نمرا خان۔ خوبصورت ترین اداکارہ نمرا خان کی والدہ بھی کسی حوالے کی محتاج نہیں، کیونکہ وہ خود بھی ماضی کی کامیاب ترین اداکارہ سندرا لکشمی ہے، یہ بہت سے انٹرویو میں بھی ساتھ رہ چکی ہیں اور ان کی والدہ انہیں ان کے کام میں بہت زیادہ سپورٹ بھی کرتی ہیں۔ نمبر 19 پر ہم بات کریں گے کنزا ہاشمی کے بارے میں۔ گل و گلزار کی بہترین اداکارہ کا رشتہ بھی اپنی ماں سے بے انتہا مضبوط ہے، ان کا نام رخسار ملک ہے اور کنزا اور ان کی ماں کی بانڈنگ کا اندازہ کنزا کی طرف سے شیئر کی جانے والی تصاویر سے بھی لگایا جا سکتا ہے۔ نمبر 20 پر بات کریں گے عمار خان کے بارے میں۔ عمار خان ان کی والدہ بھی سینئر موجودہ اداکارہ ہیں جن کا نام فریحہ جبی ہے، ان کو بھی ان کی والدہ نے سنگل پیرنٹ کے طور پر پالا ہے، تبھی ان کی اور ان کی والدہ کی اٹیچمنٹ بھی بہت زیادہ ہے۔ نمبر 21 پر ہم بات کریں گے صنم چودھری کے بارے میں۔ صنم چودھری خوبصورت اداکارہ ہیں اور اکثر ہمیں اپنے والدہ کے ساتھ اپنی تصاویر بھی شیئر کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ نمبر 22 پر ہم بات کریں گے اریبہ حبیب کے بارے میں۔ اریبہ حبیب بھی اکثر اپنی ماں کے ساتھ گزارے گئے لمحات کی تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کرتی نظر آتی ہیں، جن میں ماں بیٹیوں کا پیار بھی ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ نمبر 23 پر ہم بات کریں گے سجل اور صبور علی کے بارے میں۔ سجل اور صبور کی والدہ چونکہ کینسر کی وجہ سے وفات پا چکی ہیں، مگر ان کی اپنی والدہ کے ساتھ بہت سی تصاویر موجود ہیں اور وہ اکثر انٹرویوز میں بھی اپنی ماں کا ذکر کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں اور اس پر وہ اکثر ایموشنل بھی ہو جاتی ہیں۔ نمبر 24 پر ہم بات کریں گے عائشہ خان کے بارے میں۔ عائشہ خان بھی اکثر اوقات اپنی والدہ کے ساتھ تصاویر شیئر کرتی نظر آتی ہیں، جن سے ان کے درمیان بانڈنگ اور اٹیچمنٹ کا اندازہ ہوتا ہے۔ نمبر 25 پر آتی ہیں سعدیہ فیصل۔ اداکارہ سعدیہ فیصل کی والدہ صبا فیصل انڈسٹری کی پاپولر اداکارہ ہیں جو کہ بہت سے ڈراموں میں کام کر رہی ہیں اور یہ سپورٹیو ماں محسوس ہوتی ہیں، چونکہ وہ خود بھی انڈسٹری میں کام کر رہی ہیں، اس لیے وہ اپنی بیٹی کو بھی بہت زیادہ سپورٹ کرتی ہیں۔ نمبر 26 پر ہم بات کریں گے علیزہ شاہ کے بارے میں۔ خوبصورت اداکارہ علیزہ شاہ کی والدہ ان کے کریئر میں ان کی سب سے بڑی سپورٹ ہیں، اپنے گھر کی بہت زیادہ لاڈلی ہیں اور ان کے انٹرویوز میں بھی انہوں نے بتایا کہ لاڈلی ہونے کی وجہ سے کریئر کے آغاز میں ان کی والدہ ان کے ساتھ گھنٹوں سیٹ پر رہا کرتی تھی۔ نمبر 27 پر ہم بات کریں گے مومل شیخ کے بارے میں۔ مومل شیخ کی والدہ کا نام زینت منگی ہے اور یہ اکثر اپنی والدہ کے ساتھ تصاویر شیئر کرتی ہیں، جن سے ان کی بانڈنگ کا اندازہ بھی لگایا جا سکتا ہے۔ نمبر 28 پر آتی ہیں میرا سیٹھی۔ یہ خوبصورت اداکار میرا سیٹھی پاپولر سیاستدان اور جرنلسٹ جگنو محسن کی بیٹی ہیں، وہ اپنی والدہ کی طرح ہی باصلاحیت اور خوبصورت ہیں اور اکثر ان کے فوٹو شوٹ بھی ساتھ دکھائی دیتے ہیں۔ نمبر 29 پر ہم بات کریں گے مریم نفیس کے بارے میں۔ اداکارہ مریم نفیس اپنی ماں کے ساتھ اکثر اوقات تصاویر شیئر کرتی ہیں اور مزے کی بات تو یہ ہے مریم اپنی ماں کی بالکل فوٹو کاپی ہیں۔ ان کی والدہ کا نام فوزیہ نفیس ہے۔ نمبر 30 پر ہم بات کریں گے کبرا خان کے بارے میں۔ کبرا خان ان کی والدہ ایک خوبصورت خاتون ہے اور کبرا کی شیئر کی جانے والی تصاویر میں بھی ان کی اٹیچمنٹ کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ تو ویورز، امید کرتی ہوں آپ کو ان قابل اور خوبصورت اور کامیاب اداکاروں کی والدہ کے بارے میں جان کر اچھا لگا ہوگا۔ اچھا لگا تو ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔